हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के मुबशर ज़ैदी और ज़रार खोड़ो का सलाम। आज कॉल इन डे है। कॉल करने के लिए नंबर्स आपकी स्क्रीन पर चल रहे होंगे, तो ज़रूर कॉल कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादातर कॉलें वसतुल्लाह खान के लिए आती थी, लिहाजा हमने आज उन्हें गायब ही कर दिया। हाँ यार, ना बहुत वो मजाक हो होंगे गया कसम से और ना कोई उनके बारे में सवाल करेगा। मैं वसतुल्लाह खान का बहुत बड़ा फैन हूं, मतलब सुन के तंग आ गया हूं कसम से। अच्छा, आज का शो स्पेशल इसलिए है क्योंकि आज डॉन न्यूज़ पर 8 से 9 बजे एक इंटरव्यू चला है जिसने खासा जो है तहलका मचाया हुआ है। वो इंटरव्यू है साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का। बड़े अरसे बाद उन्होंने कहीं इंटरव्यू दिया है और जिन्हें दिया है वो हैं नुसरत जावेद और उनकी साथी एंकर हैं गुलमीने। दोनों हमारे साथ मौजूद हैं। नुसरत जावेद ने क्योंकि इंटरव्यू न्यूयॉर्क में किया है, लिहाजा वहीं से पहली बस पकड़ के वो 0 पॉइंट जहां हमारा ऑफिस है इस्लामाबाद, वहां पहुंच रहे हैं। बेचारे गिरते पड़ते आ ही रहे होंगे, तो जैसे ही आएंगे जब तक हम गुलमीने से बात कर लेते हैं। गुलमीने, आपने भी इंटरव्यू देखा, कहते हैं एक जरदारी सब पर भारी, तो यहाँ नुसरत जावेद साहब भारी हो गए, ये कैसे हो रहा है? अब मैं ज़्यादा तारीफ भी नहीं कर सकती मुबशर उसकी, क्योंकि मैंने सोशल मीडिया पे गलती से ट्वीट कर दी इंटरव्यू के बाद। मैंने कहा नुसरत साहब व्हाट अ मास्टर क्लास, तो वो उन्होंने कहा भाई ये तो नेपोटिज्म हो गई। खुद ही उन्होंने मतलब मेरी तारीफ को मतलब कह दिया कि ये डोंट बॉदर। जलते हैं वो जलते हैं आपसे, मतलब रियली फन इंटरव्यू एक्चुअली। बिल्कुल, लेकिन जलते हैं और इसीलिए मैं आपको कन्विंस हो गई हूं, क्योंकि वो जब उनसे कोई पूछता है ना, बिल्कुल जी जी बोलिए। हाँ जी बिल्कुल, वो चाहते ही नहीं है कि मैं एक्चुअली इधर आ जाऊं। सही बात। और आपको लेके भी नहीं गए न्यूयॉर्क, इसी वजह से देखे पीछे छोड़ के आपको बगैर बताए वो गए हैं। और ये मेरे ख्याल में बड़ी ज्यादती। अभी वापस आते बस से जैसे उतर के वो आएंगे तो हमें ज्वाइन भी करेंगे। लेकिन वैसे बिल्कुल गुलमीने, आप बिल्कुल परेशान ना हो, क्योंकि आपको बुलाने का मकसद नुसरत -1 फॉर्मूला आपके ऊपर इसलिए अप्लाई हुआ है यहाँ पे कि पहली दफा आपको भी कुछ बोलने का मौका मिले। ठीक है ना, क्योंकि ये नुसरत जावेद साहब तो पता नहीं उन्हें जरदारी साहब को भी कैसे बोलने दिया। जी जी बोलें बोलें। वैसे जरदारी साहब की हिम्मत है वैसे कि उन्होंने नुसरत साहब को आई थिंक इंटरव्यू दिया, एंड बट द थिंग इज कि नुसरत साहब, बात ये है, मैं आपको बता दूं, मेरे ख्याल में एक इशू चल रहा है ना कुछ दिनों से हमारे यहाँ मर्दों की जो मुआशरे में हैसियत है उसके हवाले से। मसला ये, नुसरत साहब इसलिए मुझे वापस छोड़ के आना चाह रहे थे कि लोगों ने कहा भाई गुलमीने ने बोलना शुरू कर दिया, वो सिर्फ अब बैठ के वहाँ सर नहीं हिलाती और मुस्कुराती नहीं है, तो वो इस वजह से जलने लगे थे। बात ये है। वैसे ये जो आपने सर हिलाने वाली बात की, इससे उन्होंने अपने बच्चों के लिए एक खिलौना खरीदा था, वो क्योंकि ये चाइना वाली मेड एज जापान वाली कॉपी थी, तो उसका जो एक एक्शन फिगर है, लेकिन उसका सर जो है ना वो थोड़ा लूज है, तो वो हमेशा वो अप एंड डाउन होता है। तो मैंने एक सोचा कि बॉबल हेड एग्जैक्टली। तो मैंने सोचा कि काफी इस तरह के शोज होते हैं, यू नो व्हाट इज इट, 1+ ओल्ड मैन प्लस यंग गर्ल। तो बहुत सारे इस शोज में अगर बजट शॉर्टेज आ जाए तो इससे बेहतर कि आप कैमरामैन को निकालें या कुछ ऐसा करें, तो अगर बॉबल हेड ही ले लें, क्योंकि बेसिकली तो एक ही काम है उसमें कि जी जी जी। अब मेरे ख्याल ब्रेक ले लेते हैं। जी बिल्कुल सही फरमाया आपने। अब ये मतलब अब मुझे ना सर हिलाते हुए भी वो हो रहा है। आई डोंट वांट टू शेक माय हेड बिकॉज़ आई फील लाइक फिर मैं बॉबल हेड लगूंगी। क्या करूं, मतलब यू मेड मी वेरी नर्वस ज़रार, ये बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। नहीं लेकिन अब इसीलिए तो नुसरत साहब जो है वो चाह ही नहीं रहे थे कि मैं आऊं, क्योंकि उन्होंने कहा ये तो बॉबल हेड नहीं रही। और अच्छा, लेकिन मजे की बात मैं आपको बताऊं, जो सबसे ज्यादा फीडबैक आती है ना ट्विटर और फेसबुक दोनों पे, वो ये आती है कि गुलमीने प्लीज बोला करें ज्यादा, बल्कि वी वांट टू हियर व्हाट यू हैव टू से। तो वो मे बी द मेल एंकर्स वो नहीं चाहते होंगे कि खवातीन बोले, मगर लोग जरूर देखना चाहते हैं कि मतलब खवातीन क्या कह रही हैं। नहीं बिल्कुल बिल्कुल। और थोड़ा सा आज की जो न्यूज़ है उसको भी हम देख लेते हैं कि भाई मुझे लग रहा था कि मुस्तफ़ा कमाल की पार्टी में 2 और 2 5 लोग शामिल हो गए हैं। वो 2 और 2 5 का आपने सुना है ना, तो अभी और भी लोग शामिल होने के लिए लाइन में खड़े हुए हैं। आप सिर्फ उस वक्त मुतमईन होंगे जब मुत्तहिदा के सरबराह खुद कहेंगे कि मैं मुत्तहिदा छोड़ के इस पार्टी को ज्वाइन करूंगा, फिर ही आप सीरियसली लेंगे, मुझे पता है। जो भी आता है आप यार ये तो साइड लाइन है, इसकी क्या अहमियत है, इसकी क्या अहमियत है, वो मैं देख लूंगा, आप परेशान नहीं होना। आप देखेंगे, मैं आप भी बिल्कुल परेशान नहीं होइएगा। ये जो गुफ्तगू होती है जाहिर है वो इसी मैं बिल्कुल परेशान नहीं, बिल्कुल भी परेशान नहीं। बिल्कुल सही है। और तो ये आपने कल जो है हमने भी एक इंटरव्यू चलाया था, मुस्तफ़ा कमाल साहब जो है ना वो थोड़ा सा हट गए, जान छोड़ दे, अब जान छोड़ दे, नहीं मैं बहुत हो गया, वो जो है तुम छोड़ दो, मैं खुद बता दूंगा। एक बात बताएं मुझे, आप लोगों ने जो क्लिप चलाया था
इसके ऊपर एक बोन है मुझे जो आप दोनों से पिक करना है, मुझे ये इनसे बताएं पिक करें, कि इनका आइडिया था आप 2 दफा बल्कि मुबशर वो क्लिप चलाया, हाँ इनका आइडिया था, उसमें मसला क्या था उस क्लिप में, उस बात इस पे क्यों नहीं किसी ने बात की कि वो मुस्तफ़ा कमाल साहब उस खातून से बात कैसे कर रहे थे? मतलब ठीक है उसका वो बेवकूफ़ सवाल था ज़रूर, श्योर शी शुड हैव डन हर होमवर्क, लेकिन वो और क्या करती, सवाल ही तो करने गई थी, मुझे समझ नहीं आई। वो उसको बार बार वो अपना सवाल कर रही थी, उसको कह रहे थे कि बस आप परेशान ना हो, टाइम आने पे सब कुछ पता चल मतलब आपको लग रहा था गुलमीने के थोड़ी कॉन्डेसेंडिंग एटीट्यूड था मुस्तफा कमाल का ना? हाँ नहीं था तो सही है, एब्सोल्युटली बहुत ज्यादा, थोड़ा सा नहीं बहुत ज्यादा, थोड़ा सा नहीं, मतलब बहुत कॉन्डेसेंडिंग था। सही बात है, नहीं बिल्कुल, ये एंगल भी लेना चाहिए। कभी ऐसा बेवकूफ सवाल नहीं पूछा क्या? जब मर्द एंकर तो होते ही बेवकूफ हैं, मतलब उसमें तो कोई मर्द एंकर क्या यार, मर्द भी कर दो। हाँ मतलब तो वो आपको पता है, लेकिन देखें मर्द एंकर्स का सिर्फ एक फेवरेट पास टाइम ये कि एक से एक करप्शन का केस लेके आएंगे वो, जिसके अंदर जो है अगर 1 करोड़ का प्रोजेक्ट है तो 10 करोड़ की करप्शन कम से कम साबित करनी होती है। ये ऐसा नहीं होता कि भाई कोई छोटी मोटी जो है ना, तो 1 करोड़ का भी प्रोजेक्ट है तो 10 करोड़ की करप्शन साबित हो गई, तो लिहाजा जाहिर सी बात है, आपको पता है वो तो है नहीं, लोगों के जख्मी होने वाला टिकर नहीं होता आखिरकार। बिल्कुल यार, मतलब ये आप न्यूज रूम ब्लूज यहाँ क्यों लेके आ रहे हैं यार, मतलब न्यूज की बात नहीं होती तो और क्या हो रहा है? नहीं फिर भी यार। अच्छा मुझे ये बताइए आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा बोलता पाकिस्तान का? जाहिर है आप लोग वो कर रहे थे, और जो लोगों का फीडबैक कैसा था कि भाई क्या सारे कोई नुसरत साहब जो है ना बहुत ही को मौला जट स्टाइल में जो है ना बाज़ औक़ात होते हैं, तो हाउ डू यू कंट्रोल हिम? मैं मतलब मेरी मजाल, एक तो ऐसी चीज़ें प्लीज़ टीवी पे मुझसे ना पूछे, वो आते ही होंगे नुसरत साहब कि मैं कंट्रोल करूं, बट बोलता पाकिस्तान का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा, बिकॉज भी ये आप लोगों का एक जैसे कॉल इन डे होता है, हमारे हर रोज़ कॉल इन डे होता है बोलता पाकिस्तान के ऊपर, और इतने मज़े की बातें करते हैं लोग। मैं तो इंतज़ार कर रही थी एक्चुअली कि अभी जब से हमने 6 महीने से कोई शुरू किया था बोलता पाकिस्तान के, मुझसे भी कोई कभी सवाल कर ले, और नुसरत साहब जो है वो हर प्रोग्राम के बाद स्मर्क ही कर रहे होते थे, क्योंकि कहते थे देखा आज भी नहीं आया ना कोई सवाल। आप ये देखें, ये गुलमीने आप और मैं एक ही कैटेगरी में है इसमें, क्योंकि मैं से भी कोई कभी कुछ नहीं पूछता। नहीं, और दूसरा ये कि आपके तो देखें रोज कैसे आप कॉलें ले लेते हैं, क्योंकि हम तो एक दिन रखते हैं उसमें भी कॉलें नहीं आती, और हमें पहले से जो है ना वो दुआएं कर रहे होते हैं कि किसी तरीके से बेसिकली मुस्तफा साहब अपने पूरे व्हाट्सएप ग्रुप पे लोगों को बता देते हैं। अब आपने सारी मुबशर बातें टीवी पे बता दी। नहीं तो हम तो मतलब ये बताएं तो नहीं ना, मतलब असल में रहने दे थोड़ी सी तो उसकी रहने दे इज्जत। नहीं हम लोग तो जो है ना, हम तो मिस्ड कॉलें देते हैं फ्रैंकली, ताकि वापस कॉल तो आ जाए ना। तो वो जब मिस्ड कॉलें देते हैं तो जाहिर है, और मुझे अभी पता लगा कि शायद नुसरत साहब जो है वो डॉन ऑफिस पहुंच चुके हैं, और वो सीढ़ियां चढ़ रहे हैं, और लिफ्ट के जरिए जो है ना वो कभी लिफ्ट को देख रहे, कभी जो है ना फट्टा क्यों नहीं चलाया आप लोगों ने अभी फौरन? वो फट्टा चल जाएगा जैसे ही वो आएंगे। ब्रेक तो ले लें न्यूज चलाने के लिए। अच्छा चले हम ब्रेक ले लेते हैं यार। गुलमीने एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। सॉरी मैं तो पूछना, आज वसत साहब कहाँ हैं? यार देखिए वसत साहब को हमने पहले ही बता दिया था कि उन्हें इसीलिए गायब किया है कि ज़्यादातर कॉलें उनके लिए आती हैं, और वो ज़ाहिर है नस्ताली किस्म की कॉलें होती हैं, मुझे ज़रार को समझ नहीं आती। ये नोट कर रहे होते हैं, और मैं जो है ना इधर उधर मतलब अपना सर खुजा रहा हूँ, कभी या कान मरोड़ रहा हूँ, वो जो है या ट्वीट कर रहा होता हूँ। तो फिलहाल लेते एक छोटी सी ब्रेक, और उसके बाद ज्वाइन करेंगे हमें नुसरत जावेद। वेलकम बैक। और इस ब्रेक में हमने कुछ बैलेंस डलवाया अपने दोस्तों को, और कहा है कि कॉल करो यार, मतलब कोई कॉल भी नहीं आ रही। लेकिन उससे बढ़ के हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं इस्लामाबाद में नुसरत जावेद साहब, जिन्होंने आसिफ अली जरदारी का एक ऐसा इंटरव्यू किया है जिससे लग रहा है कि कोई सहाफ़ी ने इंटरव्यू किया है। तो मुझे तो थोड़ा सा वो लग रहा है कि ये एक ऐसा इंटरव्यू है नुसरत साहब, ना आप चीखे, ना चिल्लाए, ना आपने धक्के दिए कि भाई ये करप्शन, मतलब ये कैसे रुकेगी फिर करप्शन? मैं तो बहुत मायूस हो गया हूँ सर। है सर? बात यह है मेरे भाई कि हम लोगों को बुनियादी तौर पर सवाल करना सिखाया गया है, और मेरा नहीं ख्याल कि मैंने कोई भी ऐसा सवाल छोड़ा होगा जो लोगों के जहन में हो। सबसे पहली बात तो ये कि ये लफ्ज़ कहना कि जी आप भाग गए हैं, फिर डॉक्टर आसिम का इशू, फिर उज़ैर बलोच का इशू, और वो जो वेरियस स्टेटमेंट्स दे रहे थे, और उनकी अपनी पार्टी के लोग उन स्टेटमेंट्स की कोई इंटरप्रिटेशन नहीं कर रहे थे।
تو اصل بات تو یہ ہے کہ جو خلق خدا کے ذہن میں بات ہے اگر اس کو آپ سوال کی صورت میں لوگوں کے سامنے لا سکتے ہیں تو پھر بھیا نہ چیخنے کی ضرورت ہے نہ چلانے کی. باقی کرپشن کے لیے تو یار میں خود مرے جا رہا ہوں, میں کیسے کسی اور کو بات سر لیکن لگتا ہے لفافہ تو کچھ ہے, مطلب اس بات سارے ہاتھ اٹھا کے اور تھوڑا سا صحیح بات ہے, بالکل غصہ شصہ دکھاتے ہیں. بالکل. اور ایک ہم کالر لے لیتے ہیں کیونکہ سیدھی کالر بات بھی ہے کہ اگر کوئی جی سر گو ہیڈ نہیں مبشر بات یہ ہے کہ اگر کوئی پوسٹ ریٹائرمنٹ بندوبست ہو جائے یار اچھا سا تو واٹس رانگ ود اٹ, کیوں نہیں؟ لیکن سر آپ کے آخر لفافہ وفافہ وہ کم ہوتا ہے. صحیح بات ہے. اور سر آپ کے پاس تو اتنے پیسے نہیں تھے کہ آپ نے گلمینے کا جو ہے نا وہ ٹکٹ کروایا تھا آپ نے, مجھے پتا ہے انفینٹ میں, لیکن وہ پھر بھی اتنے پیسے بھی نہیں جمع ہوئے آپ کے پاس سر. نہیں ویسے بھی نہیں بالکل بھی نہیں. اور دوسرا بات یہ ہے کہ اس کو کھانے کا بہت شوق ہے. اگر میں کسی سے ادھار لے کر اس کو لے بھی جاتا تو اس کی خوراک کا بندوبست میں جو ہے وہ میں کیسے کرتا, بیکاز اس کو تو وہاں پہ پڑھتی بھی رہی ہے بفلو یونیورسٹی میں, اور جب بھی نام لیتی ہے مہنگے ریسٹورانس کا نام لیتی ہے, جنک فوڈ کا ذکر تک نہیں کرتی. تو بیسیکلی اٹ واز فار دا فیئر آف آر ایٹنگ پریفرنسز. لفافہ خالی ہوگا پھر کیا ہوگا. اور دیکھیں یہ جو باتیں ہیں نا, لفافہ وفافہ, یہ جو لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں بڑے آؤٹ آف ڈیٹ قسم کے لوگ ہیں, کیونکہ آج کل تو سب کچھ الیکٹرانک ٹرانسفر سے ہوتا ہے. نہیں ویسے بھی لفافے میں سے عید مبارک والے نوٹ نکلے ہیں میرے, اپنی جو ہے نا ہمارے بھی گید اڑ رہے ہوتے ہیں سر فضا میں سر. میرے لفافے میں تو بل نکل رہے ہیں یار, کینسلیشن نوٹس. اچھا وہ سر اپنا سوری میں نے 3-4 مرتبہ ابھی جی سر گو ہیڈ بولیں صاحب تو آج ہے ہی نہیں. ہاں یہ بس ان کے دماغ پہ سوال میں نے 3-4 مرتبہ اپنا فون بھی چیک کرتا رہا ہوں, کیونکہ میرا خیال تھا کہ یہ انٹرویو آن ایئر جانے سے پہلے کچھ رقم ٹرانسفر ہو جانی چاہیے تھی, جو نہیں ہوئی ہے. سر جن کا آپ نے انٹرویو کیا ہے چلانے کے بعد کیا ورث رہتا ہے. نہیں اب تو کچھ نہیں ہوگا سر, جن کا آپ نے انٹرویو کیا ہے لوگ کہتے ہیں کہ اس کے بعد انسان اپنی جیبیں چیک کر لے, وہ جو ہے جو پرسیپشن بنی ہوئی ہے وہ بھی ایسا ہی کچھ ہے. سر ایک جو ہے نا اگر اس حوالے سے بات کرنی ہے تو اس بات پہ گلمینے کافی جیلس ہوگی جی کہ انٹرویو کے بعد موصوف نے مجھے ایک بہت اچھے اٹیلین ریسٹوراں میں بڑا اچھا کھانا کھلایا تھا. اچھا اور وہ اس بات پر بضد رہے کہ وہ مچھلی بہت اچھی ہے. میں آلو گوشت پارٹی ہوں, میں اس کو اپریشیٹ بھی نہیں کر پایا, اور میں نے کوشش کی کہ میں جھانک کے دیکھوں کہ یہ اس کا بل کتنا ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ کافی ہوگا. سر تو جو آصف زرداری صاحب کہہ رہے تھے یہ ہے کہ کھانا ضرور کھایا ہے, اور اٹیلین جو آصف زرداری صاحب کہتے کہ مچھلی پانی میں اتار دی ہے, اس کے بعد ریسٹورانٹ میں جا کے انہوں نے مچھلی پلیٹ میں بھی اتار دی. جی اور سکیلنگ بھی کروائی, اس کے کہا کہ احتیاط سے کھا لو, کوئی بات نہیں, کانٹے نکال دیے گئے ہیں. سر وہ 10% میں مائنس ہو گئے تھے نا. بالکل. اور کیا سر ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں, علی زرمائی صاحب ہیں پشاور سے, پہلے کامران علی صاحب ہیں پہلے نوابشاہ سے, ان سے بات کر لیتے. جی کامران صاحب. سر میں پہلے تو نصرت جاوید صاحب کو ایک بہت ہی زبردست انٹرویو سے آغاز کرنے پر اپنے پروگرام کا مبارکباد دیتا ہوں, اور ایک شعر ہے نصرت جاوید صاحب کے لیے کہ پورا ہفتہ ڈائٹنگ کر کے ودیا ٹڈ کٹائی دا ہے تے پھر ایک مفت دی دعوت کھا کے اتھے ہی لے آئی دا ہے. اور نیو یارک سے لے کر نوابشاہ تک انہوں نے لوگوں کے دل جیت لیے ہیں, اور پیپلز پارٹی کی کوئی واضح پالیسی نہیں ہے کہ وہ ایک اسٹیٹمنٹ دی جاتی ہے اور پھر جو ہے وہ واپس لے لی جاتی ہے. اور 2018 کے الیکشن میں آپ پیپلز پارٹی کو کہاں دیکھتے ہیں؟ جی نصرت صاحب فرمائیے. دیکھیں جی 2018 کے بارے میں تو بات کرنا اٹ ول بی ویری اوڈیشیس آن مائی پارٹ, لیکن جیسے میں بار بار ان کو انٹرویو میں کہتا رہا تھا, لائک اٹ اور ناٹ, بدقسمتی سے پنجاب میکس اور بریکس اے گورنمنٹ. اور پنجاب میں نے تو یہ بات ان کو ان کے منہ پر کہی ہے کہ پنجاب میں لوگوں کا پرسیپشن نارملی یہ ہے کہ ایک تھی پیپلز پارٹی. جی بالکل صحیح. وہ اگرچہ یہ بات نہیں مانتے ہیں, ان کا خیال ہے کہ ابھی 2.5 سال ہیں, دیکھی جائے گی, وقت آتا رہتا ہے. میرا ابھی بھی ان سے انٹرویو کے بعد بھی یہ خیال ہے کہ
पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हाल अभी तक काफ़ी पतला है एंड हाउ दे रिटर्न थिंग्स अराउंड, ये उनका काम है। मैं तो आज की अभी की सिचुएशन आपके साथ अपना एनालिसिस। अच्छा, एक सवाल नुसरत साहब मेरा भी है, अच्छी नहीं। लेकिन उससे पहले एक कॉलर है हमारे साथ नौशेरो फेरोज से। जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम जनाब वाली। वालेकुम सलाम सर। जनाब वाली, मुझे डॉक्टर अब्दुल कदीर कहते हैं। जी जी। नुसरत जावेद साहब ने आज इंटरव्यू किया था, वो हम प्रेस कॉन्फ्रेंस के इंतजार में थे जरदारी साहब के, लेकिन आज जो उन्होंने इंटरव्यू किया है उसमें उसका बैकग्राउंड बिल्कुल काला रखा हुआ है। ये कोई स्टूडियो है, कोई हॉस्पिटल है, किसी जगह पर वो दिखाई नहीं दे रही है कौन सी जगह है। लाइटिंग उसकी सही नहीं थी, एक तो अजीब किस्म का वो। नहीं भैया, दिस इज नहीं एब्सोल्युटली ग्वांटानामो बे कहते हैं ये स्टूडियोज में हुआ है। अच्छा, स्टूडियो नहीं भैया नहीं, असल बात ये है कि ये इंटरव्यू, उसके अलावा देखिए ये इंटरव्यू बाकायदा एक टीवी स्टूडियोज में किया गया है, क्योंकि आई डिडंट वांट टू इंटरव्यू हिम एनीवेयर, क्योंकि मैं चाहता था कि हमारी स्पेस हो, हमारा स्टूडियोज हो, और ताकि जब आप किसी के पास जाते हैं तो फिर आप अंडर ऑब्लिगेशन होते हैं। मैं चाहता था एक न्यूट्रल जगह हो। फिर ये हुआ कि जब मैंने उस बंदे को जिसको हमने इंगेज किया था, इत्तेफाक ऐसा है कि इस प्रोग्राम के लिए जिस आदमी ने लाइटिंग की है और जिस आदमी ने कैमरा किया है, इट्स अ ग्रेट सरप्राइज फॉर ऑल ऑफ अस। उसका नाम है विलियम, और वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का क्लास फेलो रहा है हार्वर्ड में। क्योंकि उसने मुझे कहा कि वाई आर यू नो आप क्या करना चाहते हो, और उसके बाद ये उसकी तजवीज़ थी कि वेयर विल यू कीप हर पिक्चर। मुझे वहाँ पता चला कि ये उनकी क्लास फेलो है, और वो काफ़ी, मेरा तो बाद में दिल कर रहा था कि मैं उसको बिठा के उसका इंटरव्यू करूँ। इट वॉज जस्ट अ कोइंसिडेंस। तो ये बैकग्राउंड और ये लाइटिंग, ये फिर उसने मुझसे सुन करके मैं क्या करना चाह रहा हूँ उसने की थी, तो इसमें और कोई मकसद नहीं। बहुत ड्रामेटिक चले, बड़ा जबरदस्त था। मैं इसमें आजकल इसलिए कि ही जी सर गो अहेड जी बोलिए। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि उसने जब मुझसे सुना ना कि हु आई एम इंटरव्यूइंग, और फिर ये कि क्या बैकग्राउंड है, देन ही रिवील के उसका ये ताल्लुक रहा है। और फिर मैंने कहा कि अब वो इतना मोटिवेटेड खुद मैं, ही वॉज ऑलमोस्ट अमेरिकन। आपको पता है सेंटिमेंटल होने में काफ़ी देर लगाते हैं, बेवकूफ़ी अक्सर कर जाते हैं ट्रम्प की सूरत में, लेकिन ही वॉज अ बिट सेंटिमेंटल, यानी अमेरिकन जितना फौरी तौर पर सेंटिमेंटल हो सकता है वो हो गया था। तो देन मैंने कहा कि यार इसको करने तो जो भी लाइटिंग करता है, और आई थिंक कि उसने मुनासिबत और मौके के हवाले से शायद अच्छा ही किया। बिल्कुल नुसरत साहब, एक ब्रेक का वक्त हुआ है। इस प्रोग्राम का, इस इंटरव्यू का इत्तेफाक से, चूंकि प्रोड्यूसर मैं भी था जी। नहीं सर, एक ब्रेक, बिल्कुल डेफिनेटली भाई, ब्रेक होगी तो आपका और मेरा धंधा चलेगा। एग्जैक्टली सर, हाँ। लेकिन सर उससे पहले मैं सिर्फ एक चीज बता दूं कि अमेरिका में एक नई टर्म अब जो कॉइन हुई है उसी को पैराए में डालते हुए वहां ये धूम मची हुई है कि नुसरत इज द न्यू ब्लैक। जी ओके, इस बात पे ब्रेक ही ले लो यार। उसके बाद ब्रेक ले लो। वेलकम बैक, और हमारे साथ एक कॉलर है लाइन पर, मिसेस वक्कार। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, ज़रा साहब बात कर रहे हैं? जी ज़रा सर, पहली बात तो ये कि मेरे पास तो आपका कोई नहीं आया, आपने कहा हमें कोई कॉल नहीं करता है, लेकिन ये कि मैंने कहा आज मैं जरूर आपसे कॉल करती हूँ। थैंक यू जी, तो, थोड़ी लाज रख ली आपने, मेहरबानी। डजंट मैटर, लेकिन मैं कुछ बातें जरूर आपसे कहना चाहती हूँ। देखिए, ये सियासत पर तो प्रोग्राम होते ही रहते हैं, लेकिन आज जैसे नुसरत साहब आपके साथ बैठे थे, तो क्या किसी ने इनको ये कहा कि ये पॉलिटिकल लीडर्स को ये बताएं कि कुछ चीजें ऐसी हैं, मतलब फिल्म में स्पेशली, कि उन पर ये जंगी बुनियादों पर काम करें। ये लोग इतना टाइम करते हैं मतलब हुकूमत में, जैसे सेहत और तालीम, मतलब मैं चाहती हूँ कि इस पर फोकस करते हैं ये लोग। बिल्कुल, पूछ लेते हैं। नुसरत साहब सुना आपने? देखिए, ये ना इनसे पूछिए प्लीज, मेरा बड़ा दिल करता है कि अच्छा, मेरा नाम वैसे नहीं कहना, ये कह ये रही हैं कि हम, देखिए जी मिसेस वकार का मेरा ख्याल है सवाल ये है, मैं पूरी तरह अगर मैं समझ पाया हूँ, प्लीज करेक्ट मी,
کہ صحت اور تعلیم کے ایشوز پر شاید ہم لوگ اتنی توجہ نہیں دیتے اور زیادہ سیاست پہ کرتے ہیں. سر وہ یہ بھی کہہ رہی ہیں, میرا خیال ہے وہ درست کہہ رہی ہیں, لیکن مصیبت وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ نے زرداری صاحب سے یہ سوال نہیں, مبشر کیا کہہ رہی ہیں؟ میرا خیال ہے جنرل بات کر رہی تھی شاید, میرا خیال ہے نصرت صاحب جی جنرل بات کر رہی تھی. جی کیا تھا آپ نے؟ نہیں, میرا خیال ہے جنرل بات کر رہی تھی, لیکن آصف علی زرداری سے جب میں اسپیسیفکلی لمیٹڈ ٹائم میں بات کر رہا ہوں تو بیسیکلی اس وقت میں وہی سوال کر سکتا تھا نا بھیا کہ جو اتنے دنوں سے ابھر رہے تھے, خاص طور پر ان کی 2 سٹیٹمنٹس کے حوالے سے. بالکل, تو اتنا زیادہ کیونکہ ٹائم کنسٹرینٹ ہوتا ہے. باقی ٹیلی ویژن کے بارے میں یہ ہے کہ اس کو استادوں نے کہا ہے ایڈیٹ باکس. اس میں تھوڑی بہت انٹرٹینمنٹ بھی انفارچونیٹلی چاہیے ہوتی ہے, اور ہمارے ہاں آج کل سب سے اچھی انٹرٹینمنٹ جو ہے وہ سیاست ہی میں ہو رہی ہے. اب آپ یہ دیکھیے نا, ایک اور ڈرائی کلیننگ فیکٹری کھل گئی ہے. اب مصطفیٰ کمال صاحب کی کل آپ نے جو کلپ چلائی, کیا وہ انٹرٹیننگ نہیں تھی؟ تو یہ ہے نا اس طرح کی بات. اچھا سر, ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, نورین سلطان صاحبہ کراچی سے. جی نورین. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک. بڑی مشکل سے آپ لوگوں کا نمبر ملتا ہے, پھر آپ لوگ کہتے ہیں آپ کو کوئی کال نہیں کرتا. بس وہ جھوٹ بولنے کی عادت ہے جی, کیا کریں. اچھا, میں صرف ایک بات کہنا چاہتی ہوں, اور وہ یہ کہ مصطفیٰ کمال, وسیم آفتاب اور باقی جتنے بھی بعض امیر ایم کیو ایم کے جوائنرز ہیں, پہلے ان کو چاہیے ان لڑکوں کے گھروں پر جا کر معافی مانگے جن کی لاشوں پر انہوں نے سالوں سیاست کی. وہ معصوم جو بیچارے مزدوریاں کر کے کام سے واپس آ رہے ہوتے تھے, ان کی لاشوں کے پاس صرف ٹفن باکس نکلتا تھا یا 10-15 روپے, جو 4 اور 6 بہنوں کے اکلوتے بھائی ہوتے تھے جن کا مر جانے کے بعد کوئی کورٹ کچہری کرنے والا نہیں تھا. ان سب کو چاہیے پہلے ان سے جائیں, معافی مانگے, ان سے خون معاف کروائیں, اور پھر واپس آ کے اپنے باضمیر ہونے کا ثبوت دیں. جی بہت شکریہ. نصرت صاحب آپ نے بات سنی ان کی, وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جو یہ ایم کیو ایم کا نیا دھڑا بنا ہے, پہلے جا کر کے معافی تلافی تو کر لیں. جی میں نے بالکل سن لی, میں ان کی بات بھی سمجھ گیا ہوں, ان کی بات میں وزن ہے, لیکن یہ لوگ جو ہے نا, ان کی نظر میں فتح مکہ ہو گیا ہے, تو ان کے ماضی کے گناہ جو ہیں وہ سارے دھل چکے ہیں اس کے ساتھ. اور وہ بیچارے اس وقت بہکاوے میں تھے, اب آنکھیں کھل گئی. دیکھیں نا, انسان کا ایمان تو کسی وقت جاگ سکتا ہے نا. صحیح بات ہے, بالکل صحیح. دیکھیں بہت سارے لوگ بڑھاپے میں بھی تو ایمان لاتے رہے نا, یاد ہوگا آپ کو. ہر آدمی بچپن میں ہی مسلمان نہیں ہوا تھا. کچھ لوگ باقاعدہ جنگوں میں بھی حصہ لیتے رہے, اور فتح مکہ کے بعد انہوں نے حقانیت کو تسلیم کیا. تو یہ اس طرح ایک اور کالر ہے کراچی سے, سلطان مراد صاحب. جی سلطان صاحب فرمائیے. السلام علیکم جناب. وعلیکم سلطان مراد بول رہا ہوں کراچی سے. آج کل کراچی آیا ہوا ہوں, میں نیو یارک امریکہ میں رہتا ہوں. کیا بات ہے, اگر وہاں سے کال کرنا ہو تو نیو یارک کا ڈے اینڈ ٹائم بتائیں, کس وقت فرائیڈے کو کال کیا جائے. سر یہ آپ کام کریں, www.google.com پر جائیں اور لکھیں نیو یارک اسٹینڈرڈ ٹائم, پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم, یو ایس کا ایسٹرن سی بورڈ کا جو ٹائم ہوتا ہے اس کو آپ میچ کر لیں. 11 بجے یہاں پر ہوتا ہے, پلس مائنس تھوڑی کرنی ہوتی ہے, حساب ہماری کمزور ہے, اگر نہیں ہوتی تو کبھی کہیں بینک میں ہوتا, BMW چلا رہا ہوتا ہے. نہیں ہوئی تو سر پھر کال کر کے پوچھ لیے گا سلطان صاحب. سوری, میں نصرت جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی بات کرنی ہے. نصرت صاحب پہلے یہ مجھے بتائیں, مطلب کہ یہ تو آپ نے جو انٹرویو سامنے کر لیا وہ تو کر لیا, آپ کی کیا فیلنگ تھی, واٹ ڈو یو تھنک کہ کب وہ واپس آئیں گے, نہیں آئیں گے, کیا بات ہوئی, جو آپ کی آف دا ریکارڈ بات ہوئی ہے وہ تو ذرا بتائیں نا. بتائیں نا, تھوڑی باڈی لینگویج کی بات کریں کہ جب وہ مڑ کے بات کرتے تھے اس کا کیا مطلب تھا, جب مسکراتے تھے اس کا کیا مطلب تھا. میرے پیارے, ایک تو آف دا ریکارڈ کا مطلب, جو میں دراصل اولڈ سکول جرنلسٹ ہوں بھیا, آف دا ریکارڈ ہوتی ہے. اس لیے میں اس کے لیے تو ذرا مجھے معافی کر دو. باڈی لینگویج پہ میں زیادہ توجہ اس لیے نہیں دے پایا کہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ میں جو لمیٹڈ ٹائم ہے اس میں زیادہ سے زیادہ سوال کر پاؤں. ویسے بھی میں باڈی لینگویج جو ہے وہ ایک اور جینڈر کی دیکھا کرتا تھا جس زمانے میں آنکھیں کسی قابل. اچھا دیکھیں اب, لیٹس موو آن. ایک سوال دیکھو نا, حقائق بولنے چاہیے. میں تم لوگوں کی طرح نہیں ہوں. دیکھو میں جب کیمرے پہ ہوتا ہوں تو کیمرے کے سامنے بھیا جھوٹ بولنا جو ہے, دیکھیں میں نے انٹرویو میں بھی میں نے کہا جی مجھے تو نوٹس کہیں اور سے آتے تھے. صحیح بات ہے. تو دیکھو میں تو اچھا نصرت صاحب ایک سوال ہے, آپ نے اس سوال کا ایک بات جو ہے میں ذرا کلیئر کرنا چاہتا ہوں پولیٹیکلی وچ از امپورٹنٹ.
ابھی ہمارے ایک دوست اسکالر نے یہ کہا تھا کہ آصف علی زرداری صاحب نے پہلے پریس کانفرنس کرنا تھی. میں آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے کوئی پریس کانفرنس کرنے کا کوئی پلان نہیں کیا تھا. رحمان ملک صاحب نیو یارک پہنچے تھے, ان کا یہ خیال تھا کہ یہ جو مصطفیٰ کمال صاحب کے بعد جو ہوئے تھے تو شاید اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے وہ انہیں پرسویٹ کر لیں گے پریس کانفرنس کے لیے. وہ آصف علی زرداری صاحب نہ کر پائے. کیا انہوں نے جان بوجھ کر پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے کیا یا کسی اور وجہ سے کیا, لیکن یہ بات طے ہے کہ جس دن ان کا نام نہاد پریس کانفرنس کا وقت دیا گیا تھا اس دن آصف علی زرداری نے 6 گھنٹے ہاسپٹل میں گزارے تھے, کیونکہ اس دن ان کے بڑے انٹینس قسم کے ٹیسٹ ہو رہے تھے. تو یہ پریس کانفرنس والی بات غلط ہے اس میں. لیکن رحمان ملک صاحب نے ایک تھوڑی سی میرے ساتھ یہ محبت کی کہ وہاں کے تمام صحافیوں کو یہ بتایا کہ آپ لوگوں کی پریس کانفرنس اس لیے نہیں ہو پائی ہے کہ پاکستان سے ایک نصرت جاوید نامی بندہ نازل ہو گیا ہے اور وہ ایکسکلوسیو انٹرویو کر رہا ہے. لہٰذا آئندہ میں کبھی جاؤں گا تو نیو یارک میں میرے جو بھائی ہیں, میرے صحافی, میرے کمیونٹی کے لوگ, وہ تو پیارے میرے منہ نہیں لگیں گے. اچھا نصرت صاحب یار میرا بھی ایک سوال ہے, میرا بھی سوال ہے, میں سوال پوچھ سکتا ہوں یار, میں کافی ٹائم سے پوچھنے کی کوشش کر رہا ہوں. اچھا نصرت صاحب, بلاول بھٹو. جی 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 ہاں بھی زرار کو موقع دو نا, وہ بھی سوال کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. بلاول بھٹو کافی پولیٹیکل لانچز ہوئی ہیں, ٹیک آف ایز سچ نہیں ہوا یا ایٹ لیسٹ اب تک نہیں ہوا. اب آپ نے زرداری صاحب سے یہ بھی سوال کیا تھا اور شاید انہوں نے کہا تھا کہ ان قریب جنوبی پنجاب میں ایک جلسہ بھی کریں گے بلاول. وہی پنجاب میں پولیٹیکل لانچ جو بھی ہم نے کوئی 3-4 دفعہ پہلے بھی یہ باتیں سنی ہیں. آپ کی پرسنل فیلنگ کیا ہے کہ پی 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 کیڈرز جیالوں میں بہت ایک آپٹیمزم تھی کہ جی آئیں گے, پارٹی کو سنبھالیں گے, ہمارا جو امیج ڈیمیج ہوا ہے وہ شاید ریفربش ہو جائے. ایسا ہو سکتا ہے, اور اگر ہو سکتا ہے تو آپ اسی کوئی ٹائم فریم دیکھ رہے ہیں؟ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ دیکھیے کہ اب اگر بلاول بھٹو زرداری ایکٹیو نہیں ہوتے تو یہ سٹوری سیل کرنا جو ہے بہت مشکل ہو جائے گا کہ جی یہ کنفیوژن ہے کہ کمانڈ اینڈ کنٹرول کس کے پاس ہے. اسی لیے آپ اگر ابھی بھی ریکال کرو تو میں نے 2 مرتبہ کہا کہ ریڈ مائی لپس, یو آر ٹیلنگ می دس. اب اگر وہ اس کا فائدہ نہیں لیں گے, کیٹیگوریکلی آصف علی زرداری نے کہا کہ ٹوٹل اٹانومی ہے, he should find his way and all that. Number 1. Do you believe that? Number 2 بات یہ ہے کہ میں جنرلی محسوس کرتا ہوں کہ جو اس وقت ہمارے کسانوں کا جو نیریٹو ہے, they are going through hell, اور اگر اس کو کسی طرح ہارنس کر کے پیپلز پارٹی اپنے آپ کو ریوائیو کرنے کی کوشش کرے گی بلاول بھٹو کے تھرو, تو شاید they would be able to میک اے گڈ اسٹارٹ ایٹ لیسٹ. میں یہ ضرور لیکن نصرت صاحب زرار جو کہہ رہا تھا کہ ڈو یو بلیو اٹ, وہ میرے اما ابا بھی مجھے یہی کہتے ہیں گھر پہ کہ بھائی تم یو آر اٹونومس, بٹ آئی ڈونٹ بائی دیٹ. مطلب یو تھنک وہ واقعی ہی مینز اٹ جو وہ کہہ رہے تھے؟ اچھا ایک نصرت صاحب سوری سر, چاہتے ہیں کہ شاید بلاول بھٹو, ایک منٹ ہے جو مجھے کہہ لینے دو, ہمارے دوست چاہتے ہیں کہ بلاول بھٹو اپنے والد کے ساتھ وہی کہے یعنی کرے جو ہمارے بہت ہی آئیڈیل حکمران اورنگزیب نے اپنے ساتھ کیا تھا. وہ غالباً مجھے ممکن ہوتا نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے سر, ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں ناظرین, اس کے بعد واپس آتے ہیں. تو نصرت جاوید اور گلمی نے ہم سب مل کے ایک حلف ضرور لیں گے, وہ اس کا انتظار کیجیے گا. فی الحال واپس ڈراؤ مت یار. ویلکم بیک. اور وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے. ہمارے ساتھ نصرت جاوید اور گلمینے موجود ہیں جو کہ ڈان نیوز پر پرائم ٹائم شو کریں گے فرام دا فرسٹ ویک آف اپریل. تو فارمل اناؤنسمنٹ ہی آپ اس کو سمجھ لیں, لیکن ساتھ ہی ہم ان سے ایک حلف لیں گے کہ سر ریٹنگ کے لیے آپ ہاتھ اٹھا کے دونوں کہے کہ ہم شیخ رشید کو نہیں لیں گے, ہم کسی کے خلاف غلط کرپشن کا جو ہے کوئی کیس نہیں لیں گے اور غلط الزامات نہیں لگائیں گے. الحمدللہ میں نے اپنی زندگی میں بھائی جان سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ الحمدللہ
मैंने आज तक कभी शेख रशीद को जहमत नहीं दी है। क्यों कर दिया ये? नंबर 1। नंबर 2 बात यह है कि मैं प्रेफर करूंगा अगर रेटिंग ही लेनी है तो मैं या अयान का इंटरव्यू करूं या ज़ैद। ऐसा कोई सीन नहीं है। अयान का इंटरव्यू होगा तो आपका भाई करेगा और कोई नहीं करेगा, अभी से मैं आपको बता दूं। और इस पे तो फिर लड़ाई हो जाएगी। करप्शन के बारे में तो वो बंदा बात करे ना, मैं तो आपको बिल्कुल टोटली इंतहाई ईमानदारी के साथ कह रहा हूं, अगरचे फराज तुमको ना आई मोहब्बतें करनी, मैं अब करप्शन करके पोस्ट रिटायरमेंट अपना अरेंजमेंट करना चाहता हूँ। तो मुझे भी अब जिस टास्क की यदि मुझे ख्वाहिश है मैं उसके खिलाफ तकरीर क्यों करूंगा भाई? सही। तो गुलमीने से भी सुन वादा ये भी हल्फ नहीं, मुझे भी दिलवाएंगे आप, मुझे भी दिलवाएंगे। नहीं, पहले मेरा कुछ होगा तो बीबी जब मतलब कुछ लिफाफे में कुछ बीबी करप्शन अपनी अपनी करप्शन अपनी। मैंने मतलब इतनी खुश हुई, मैंने सोचा मुझे भी शायद इस चक्कर में करप्शन अपनी अपनी उसमें कोई इश्तराक नहीं होगा। We wish you best of luck to your program and we are so looking forward। लोग भी कह रहे हैं कि आप लोग आएंगे डॉन न्यूज़ पर तो बड़ा मज़ा आएगा। और आप याद रखिएगा कि सर 8 बजे के बाद 8 बजे इंशाल्लाह अप्रैल के फर्स्ट वीक में डेफिनेटली जरूर जी। और सर 8 बजे के बाद अप्रैल की पहली मंडे से इंशाल्लाह। दैट्स वंडरफुल। मतलब अप्रैल फूल्स डे पे बिस्मिल्लाह करेंगे आप? हाँ, अप्रैल फूल्स डे पे बिस्मिल्लाह है। नहीं यार, 4 अप्रैल होगी उस दिन यार। अब ऐसी मैं एक बात नहीं वो क्या प्रोग्राम हो वैसे सर लेकिन ये बात याद ध्यान में रख लीजिएगा कि 8 बजे के बाद 11 बजे हम आपके लिए बैठे होंगे, तो ज़रा दिल संभाल के प्रोग्राम कीजिएगा। और जो है जाहिर है हम लोग मेरे प्यारे 11 के बाद दूसरे दिन 8 भी आता है, ऐसी कौन सी बात? कोई बात नहीं, रिपीट मैं तो इंतजार कर रहा हूँ। मुझे पता है सबसे ज्यादा जलन होनी है ज़रार को। बिल्कुल मैं बता दूं अभी। सही बात है। तो मैं तैयार हूं ज़हनी तौर पर। सॉफ्ट टाइप, इसको पता नहीं मैंने टिपिकल लाहौरिया होकर टक्कर जाना है इसको, ये कहे तो सही कुछ कह रहा हूं। ठीक है बॉस, ठीक है, हम भी देख लेंगे। हम भी कराची वाले हैं। अब जो है ना सर, अप्रैल तक हम चढ़ाएंगे अपनी अपनी आस्तीनें और फिर मिलते हैं आपसे दोबारा अप्रैल के फर्स्ट वीक में। और सर बस अब आप कमर कस ले और छोड़ेंगे नहीं नाजरीन। फिर तो वीक का आखिरी प्रोग्राम है, मंडे से हम दोबारा हाजिर होंगे। एंड वी विश नुसरत एंड गुलमीना अ वेरी बेस्ट ऑफ लक। दे आर अ वंडरफुल एडिशन टू द डॉन फैमिली। फिलहाल इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।